अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम एक हकीकत है चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैर व आफियत से होंगे, खुश और खुर्रम होंगे। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आप तमाम तो खुशी अता फरमाए, आमीन। ऐसे 4 ख्वाब जो सिर्फ जिन्नाती मरीज को ही नज़र आते हैं, इसके अलावा जिस बंदे पर नज़र बद, साया, साहिर, जादू, जिन्नात के मामलात नहीं हैं, वो ख्वाब उस बंदे को कभी नहीं आते। तमाम आमिलीन ने इस बात पर इत्तफाक किया है कि ये सिर्फ 4 ख्वाब ऐसे हैं, हर उस मरीज़ को ही बार बार नज़र आते हैं कि जिस मरीज़ पर, जिस बंदे पर जादू हो, साहिर हो, असेब हो या कोई भी रूहानी मसला हो, वो चीज़ें बार बार उसको ख्वाब में तंग करती नज़र आती हैं, उसका पीछा करती नज़र आती हैं। कभी उसको तकलीफ़ देने के लिए पीछे भाग रही होती हैं, कभी उसको अज़ियत देने के लिए भाग रही होती हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा मामला है तो आज की वीडियो के अंदर वो 4 ख्वाब कौन कौन से हैं और उनमें से कौन कौन सा ख्वाब आपको नज़र आता है और उसका इलाज, दोनों चीज़ें मुकम्मल तफसील और डिटेल के साथ आपको बताने वाले हैं। अमल बताने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको बआसानी मिलती रहे। अमल, पहला ख्वाब, ख्वाब में बकसरत जानवरों को देखना, मसलन भैंस, गाय और शेर और लोमड़ी। ये 4 जानवर सिर्फ देखने से आप पर जादू जिन्नात के असरात मालूम नहीं होंगे, बल्कि ये चीज़ें आपका पीछा कर रही हों। ख्वाब के अंदर ये आपको मारने के लिए, आपके पीछे भाग रही हों, आपको तकलीफ़ देने के लिए अगर ऐसी सूरत हो तो इस सूरत में ये पहला ख्वाब है कि जिस बंदे को ये ख्वाब नज़र आए, भैंस, गाय, शेर और लोमड़ी, तो आप समझ लीजिए कि इस बंदे पर काले जादू के असरात हैं। वैसे तो आम तौर पर ये जानवर, ये मूज़ी चीज़ें हमें नज़र आती हैं, लेकिन जो तकलीफ़ नहीं देती, हमारा पीछा नहीं करती, हमें मारने के लिए पीछे भागती नहीं है, तो उसका मतलब ये है कि आप पर कोई जादू जिन्नात नहीं है। शर्त ये है कि ये चीज़ें आपका ताक़ुब कर रही हूँ, आपका पीछा कर रही हूँ, आपको मारने के लिए, तकलीफ़ देने के लिए भाग रही हूँ। तो आप आंखें बंद करके समझ लीजिए जिस जिस बंदे को ये ख्वाब आ रहा है उस बंदे पर ये जादू जिन्नात के मसाइल 100% गारंटी के साथ हैं। पहला ख्वाब। दूसरा ख्वाब ये है, अगर आप ख्वाब में मूज़ी चीज़ों को देखते हैं, मूज़ी से मुराद ये है कि तकलीफ़ देने वाली चीज़ें, सांप है, छिपकली है और कुत्ता, आप बिच्छू भी शामिल कर सकते हैं। जब ये सांप आप पर हमला आवर हो रहा है ख्वाब के अंदर, आप डर जाते हैं, सांप को देखकर आप घबरा कर उठ कर बैठ गए, कुत्ता आपके पीछे भाग रहा है, छिपकली आपके पानी के अंदर गिर जाती है, आप दूध पी रही हैं ख्वाब के अंदर तो अचानक से छिपकली गिर जाती है, आप कहीं सफ़र कर रहे हैं तो आपके पीछे कुत्ते लग जाते हैं, आप किसी जंगल के अंदर अपने आप को देखते हैं तो आपके पीछे कोई सांप लग जाता है, बिच्छू आपका ताक़ुब करता है। तो हर वो जानवर चीज़ जो आपको तकलीफ़ दे रही है, मूज़ी जानवर है, तो ये भी काले जादू के पक्के असरात हैं कि ऐसा बंदा जिसको ये चीज़ें नज़र आ रही हैं, तो आप आंखें बंद करके कह सकते हैं कि इस बंदे पर 100% रूहानी मसाइल हैं, जादू जिन्नात के मसाइल हैं, काले जादू की अलामतें हैं, इसका फिलफौर इलाज करवाए। तीसरा ख्वाब ये है कि आप खुद को बेबस देखते हैं, मजबूर, लाचार देखते हैं ख्वाब के अंदर।
خود کو آپ کسی بند گلی میں گرفتار دیکھتے ہیں، کسی مصیبت میں گرفتار دیکھتے ہیں، اپنے آپ کو پریشان حال دیکھتے ہیں اور خود کو آپ کسی آگ میں جلتا دیکھتے ہیں، پانی میں غرق ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ جتنی بھی صورتیں ہیں بے بسی کی، مجبوری کی، آپ انتہائی زیادہ پریشان ہیں، کبھی آگ میں جل رہے ہیں، کبھی پانی کے اندر آپ غرق ہو رہے ہیں، کسی بند گلی میں آپ پھنس چکے ہیں، راستہ نہیں ہے، سفر کے اندر جا رہے ہیں، آپ کا راستہ بھٹک گیا ہے، آپ جس مصیبت کے اندر ہیں، تو یہ بھی ایک خواب کے اندر ان چیزوں کا دکھایا جانا، یہ بھی کالے جادو کی علامتیں ہیں۔ اگر آپ بھی اسی طرح کسی مصیبت کے اندر گرفتار ہیں، بار بار خواب کے اندر یہ چیزیں دیکھتے ہیں، تو آپ کو بھی روحانی معالج سے علاج کروانے کے لیے رابطے کی ضرورت ہے، آپ اس کا علاج کروائیں۔ چوتھا اور آخری خواب، اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری چیزیں گم ہو گئی ہیں، گم شدہ چیزوں کو ہم بار بار خواب کے اندر دیکھتے ہیں۔ مثلا گھر کی قیمتی چیزیں گم ہو گئی ہیں، لیکن ہم اس کو تلاش کر رہے ہیں، اس کو ہم ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن ملتی نہیں ہیں۔ اس دور کے اندر زیورات ہیں، گھر کے چوری ہو جاتے ہیں، گم ہو جاتے ہیں، اور اسی طرح چاندی ہے، پیسے ہیں، کوئی بھی قیمتی چیز ہے گھر کی، اگر بار بار آپ یہ خواب دیکھتے ہیں کہ وہ چیزیں گم ہو چکی ہیں، نہیں مل رہی، ہم خواب کے اندر پریشان ہیں، ہم حیران ہو کر ان کو تلاش کر رہے ہیں، لیکن وہ ملتی نہیں ہیں، تو یہ بھی ایک چوتھا خواب ہے۔ اس بندے پر بھی، وہ مرد ہو یا عورت ہو، جس نے بھی یہ خواب دیکھا، بار بار دیکھتا ہے کہ گھر کی چیزیں گم ہو رہی ہیں لیکن ملتی نہیں ہیں، تلاش کرنے کے باوجود بھی اس بندے پر بھی کالے جادو کے پکے سچے اثرات ہیں، اس کو بھی کسی عامل سے، معالج سے رابطہ کر کے اس کا فی الفور علاج کرنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ 4 خواب، جس بندے کے اندر 4 میں سے کوئی ایک بھی خواب کی علامت آپ کے اندر پائی جاتی ہے تو اس کا علاج کروائیں۔ اب اس کا علاج کیا ہے؟ بڑا ہی آسان طریقہ ہے، آپ خود اس کا علاج کریں، خود معالج اور عامل بنیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ آپ نے سب سے پہلے اس طرح کرنا ہے، سورۃ الفلق اول آخر 11 بار درود شریف پڑھ کے سورۃ الفلق کو آپ 11 بار پڑھیں۔ نمبر 2، سورۃ الناس کو 11 بار پڑھیں۔ نمبر 3، سورۃ الفاتحہ کو 11 بار پڑھیں۔ آیت الکرسی بھی 11 بار پڑھیں، اور سورۃ یونس کی جو آیت نمبر 86 اور 85 ہے، ان دونوں کو ملا کر بھی آپ 11 بار پڑھیں، اور آخر میں آپ نے یہ 12 کروں، آخر میں آپ نے سورۃ الاخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد، اس کو بھی آپ 11 بار پڑھ کر اپنے دونوں ہاتھوں پر دم کر کے پورے جسم پر صبح اور شام 2 ٹائم جسم پر پھیریں، اور یہی عمل کر کے آپ 1 بوتل پانی پر یا 1 گلاس پانی پر دم کر کے وہ پانی پئیں۔ جو دم ہے یہ صبح شام 7 دن تک جاری رکھیں، جو پانی ہے وہ دن میں 1 بار دم کر کے پی لیا کریں۔ انشاءاللہ 7ویں دن سے پہلے یہ برے خواب آنا ختم ہو جائیں گے، اور آپ اپنے آپ کو بہتر اور صحت مند محسوس کریں گے۔ امید کرتا ہوں کہ میری یہ کاوش آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔